बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप ये जो मंज़रनामा आपने देखा, ये एक अस्पताल का मंज़रनामा है, उसकी तफसील है। इस अस्पताल का नाम ज़ैबुन्निसा मेमोरियल हॉस्पिटल है और ये एक फ़लाही इदारा है जिसका नाम है फ़लाह वेलफेयर ट्रस्ट। इसके ज़ेर इंतज़ाम चलता है। इसमें हमारे दोस्त इकबाल मेमन साहब हैं, इसके सदर हैं, और हमारे नाइस लिंक के ट्रस्टी भी हैं और दोस्त हैं जनाब अब्दुल रहीम मूसवी साहब, वो इस इदारे के सेक्रेटरी हैं। तो साहब, ये इदारा वहाँ के लोगों ने बड़ी मेहनत करके गरीबों के लिए ये एक अस्पताल बनाया है। और आप देखिए कि इतना अच्छा अस्पताल आपने देखा और इसमें बिजली न होने के बराबर है। तो अब ये अस्पताल किस तरीके से काम करे, बहुत मुश्किल था। तो हमारे दोस्त मूसवी साहब ने हमसे कहा कि भाई ये मसला है, इसका किसी तरह से हल करना चाहिए। इस पर हम गौर करते रहे। फिर हमें मालूम हुआ कि भाई एक 10 किलोवाट की विंडमिल है कि जो किसी बड़े वडेरे साहब के यार्ड में लगी हुई थी, शादीवाल में वो वहाँ से गिर गई है, तो उसको मरम्मत करा के लगाया जा सकता है। तो हम जनाब पहुँचे पीकरेट में। ये भी हमारे दोस्त हैं और जानते हैं हम लोगों को हैं। हमारे दोस्त अब्दुल रहीम मूसवी साहब ने बहुत कोशिश की। तो वहाँ हमारे दोस्त बैठे हुए हैं बदरुद्दीन अबड़ो साहब, वो इस वक्त पीकरेट के कराची डिवीज़न के डायरेक्टर हैं। तो उन्होंने साहब बड़ी मेहरबानी की। उन्होंने कहा साहब ठीक है, हम ये विंडमिल आपको दे देते हैं हैदर साहब, और हम उम्मीद करते हैं कि इसको आप ठीक ठाक करके चलाएंगे, अस्पताल के लोगों का मसला हल हो जाएगा। तो साहब फिर यहाँ हमारे दोस्त इकबाल मेमन साहब ने बहुत पैसा खर्च किया और वहाँ से क्रेन से उसको उतारा और ले आए। और हमारे वर्कशॉप में हमारे इंजीनियर हबीब बलोच साहब के यहाँ वो पड़ी रही और वो ठीक हुई। अब उसका लाखों रुपया उसका खर्च है, वो कहाँ से हो। और साहब दूसरा मसला आया। तो हमने अपने दुराने मेहरबान हैं, दोस्त हैं ICI के लोग, उनसे गुजारिश किया कि साहब ये एक नेक काम है, उसमें आप हमें मदद करें हमारी। तो उन्होंने साहब हमारी खातिर खा मदद की और डोनेशन बढ़ा दिया। तो अब वो मरहले पर ये हुआ कि साहब ये इसकी रिपेयर हुई। रिपेयर होने के बाद वो साहब विंडमिल लग गई और चलती रही। फिर 20 दिन के बाद ये हुआ कि साहब आपने देखा होगा कि याद होगा शायद आपको, 2-3 महीने पहले एक बड़ा तूफ़ान आया था, गेल चली थी। तो वो गेल के अंदर ये हुआ साहब की विंडमिल बड़ी तेज़ी से चल रही थी। तो जो इनके इंजीनियर थे यहाँ, जो साहब जिनकी ड्यूटी थी, वो डर गए कि भाई कहीं विंडमिल गिर न जाए। तो उन्होंने उसका जो सिस्टम था, इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग सिस्टम, स्टेप नंबर 1 स्टेप नंबर 2 दोनों इकट्ठे ही दबा दिया हमारे क्या कहते हैं घबराहट के। तो उसका असर ये हुआ कि साहब जैसे कि आप मोटरसाइकिल पर जा रहे हो 60 मील की रफ्तार से और अगला ब्रेक दबा दें, तो जाहिर है कि बिल्कुल आप शहादत के करीब पहुंच जाएंगे। तो वो यही हुआ कि साहब विंडमिल में एक झटके से आग लग गई और उसके 2 कॉइल जल गए। अब विंडमिल खड़ी हो गई। अब क्या करें, दूसरा मरहला है कि भाई विंडमिल की मरम्मत कहाँ से हो। भाई इतनी बड़ी विंडमिल है और इसके गली गली तो इंजीनियर और मरम्मत करने वाले नहीं बैठे हैं। बड़ी परेशानी रही साहब। आखिर में फिर ये नेवल इंजीनियरिंग कॉलेज जो है नस्ट का, यहाँ हमारे बड़े मेहरबान हैं, हमारे प्रोजेक्ट वहाँ ओपन होते हैं, वहाँ के कमांडेंट साहब से गुजारिश की गई। तो उन्होंने, हमारे दोस्त वहाँ हैं डॉक्टर सुहेल ज़की फारूकी साहब, वो मिल गए। तो उन्होंने साहब PhD किया हुआ है टरबाइन गया इंजीनियरिंग में। उन्होंने कहा साहब ठीक है, आपकी हम मदद करेंगे। तो साहब हम उतार करके टरबाइन लाद के ले गए। हज़ारों रुपया हमारा क्रेन में खर्च हो गया। वहाँ से साहब उन्होंने टरबाइन जो है नई उसकी वाइंडिंग की और अब हम लाए हैं और हमने इसको लगाया है। तो अब आप देखिए कि ऐसे मौके पर बहुत ज़रूरी है कि हम पहले इकबाल मेमन साहब का शुक्रिया अदा करें और अपने दोस्त मूसवी साहब की कोशिशों को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि उन्हीं की कोशिशों से सब हुआ। और फिर साहब हमें नाइस लिंक को और सबको शुक्रिया अदा करना है, ICI का, उनके मैनेजिंग डायरेक्टर साहब का और उनके अमले का, कि उन्होंने साहब ताउन करके हमें डोनेशन दिया। फिर साहब हमें लाजमी शुक्रिया अदा करना है बदरुद्दीन अबड़ो साहब का, जो यहाँ के पीकरेट के डायरेक्टर हैं। उन्होंने अपनी टीम भेजी साहब। इसमें उनके सुल्तान खोसो साहब थे, जुल्फ़िकार मेहदी साहब थे और उनके साथी। उन लोगों ने आकर के इसको देखा और बड़ी मदद की हमारी। तो अब आप देखिए कि ये इस काम में ज़ाहिर है कि बड़ी परेशानी हुई। और जैसे कि परेशानी ऐसे काम में जहाँ रिसर्च और डेवलपमेंट की होती है वो हुई, क्योंकि हम लोगों ने तो रिसर्च पर तो बिलीव ही करना छोड़ दिया है और रिसर्च डेवलपमेंट का हमारा कल्चर ही नहीं है। लेकिन बरसूरत हम तो इसका समझते हैं कि इसके बगैर ज़रूरत यानी आगे हम तरक्की नहीं कर सकते।
اس میں ہم گرتے بھی ہیں, ہاتھ پیر بھی ٹوٹتے ہیں. تو جناب بات یہ ہے کہ گرتے ہیں شہسواری میدان جنگ میں, وہ طفل کیا کرے گا جو گھٹنوں کے بل چلے. تو ہم آلٹرنیٹ انرجی کے جو بھی وسائل ہیں ان کو پروپیگیٹ کرنے میں, پروموٹ کرنے میں, انسٹال کرنے میں ہم نے اپنی زندگی صاحب وقف کی ہوئی ہے. اور الحمدللہ کوئی اتنی بہت بڑی کامیابی تو نہیں ہوئی, لیکن یہ کامیابیاں چھوٹی چھوٹی ہماری ہیں جو آپ کے سامنے ہیں. اور اس سے ایک بات تو ثابت ہو جاتی ہے کہ کراچی کے جو لوگ ہیں اور سندھ کے ہمارے جو کوسٹل ایریا کے لوگ ہیں وہ چھوٹی بڑی ونڈ مل لگا کر اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ 1 کلو واٹ کی آپ ونڈ مل لگائیں جو 80 گز اور 120 گز کے مکان پر اگر آپ لگا دیں تو وہ آرام سے تقریباً کوئی 6 پنکھے 100 واٹ کے چلا سکتی ہے, اور کوئی 5-7 انرجی سیور بلب چلا سکتی ہے, اور کمپیوٹر بھی چلا سکتی ہے, اور ٹی وی بھی چلا سکتی ہے, اور اگر پنکھے بند کیے جائیں تو فریج بھی چل سکتا ہے. تو گزارا اس کا ہو سکتا ہے, اور یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے. 3 کلو واٹ کی ونڈ مل یہاں بننے بھی لگی ہے. تو یہ سب مسائل جو ہیں یہ حل ہو سکتے ہیں. اور اب بجائے اس کے کہ ہم گورنمنٹ کی طرف دیکھتے رہیں اور بھلا بھلا کہتے رہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم آپ کا مسئلہ حل کریں اور آپ ہمارا مسئلہ حل کریں. اس طریقے سے ہم ونڈ انرجی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے, ودیعت کیا ہے, اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور مفتی صاحب ان سب کی کوششوں سے یہ ہمارے یہاں پہ ٹاور لگا ہے. انشاءاللہ ہمارے ہاسپٹل کو اس کی بجلی ملے گی. ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے بہت میرا نام محمد سلطان کھوسو, اسسٹنٹ ڈائریکٹر پاکستان کاؤنسل آف رینیوبل انرجی ٹیکنالوجی, پاکستان کاؤنسل آف رینیوبل انرجی ٹیکنالوجی وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کے اندر میں جو ہے نا ایک ذیلی ادارہ ہے جو کراچی میں کام کرتا ہے. ہمارے ادارے کے کام جو ہے وہ ونڈ مل, جنریٹر لگانا, بایو گیس لگانا, سولر سسٹم اور منی ہیڈل پاور جو ہے نا وہ ہمارے ادارے کے خاص کام ہے. اور اس میں یہ ہے کہ جہاں جو ہے ساحل سمندر کے جو ہے وہ وہاں یہاں جو ہے نا ہوا بہت زیادہ ہے, اس لیے جو ہے نا یہاں جو ہے نا ونڈ مل جو ہے نا زیادہ لگائی جاتی ہے. ہمارے جو ہے نا یہاں جو ہے نا ہمارے ادارے نے جو ہے 135 یونٹ مختلف کلو واٹ کے جو ہے نا وہ لگائے ہیں, جس میں بدین, ٹھٹا, کراچی اور جو ہے نا ہمارے لسبیلا بلوچستان میں جو ہے نا وہ لگائے گئے ہیں. یہ ہمارا جو ونڈ جو ہے وہ 10 کلو واٹ کا ہے جو ہم نے الفلاح ویلفیئر ٹرسٹ والوں کو دیا ہے, تاکہ جو ہے نا ان کی ضروریات جو ہے نا کیونکہ بجلی آتی جاتی ہے اور ان کی بہت جو ہے نا وہ یہاں اشد ضرورت ہے کہ یہ رورل ایریا ہے اور ان کی جو ہے نا وہ یہ ضروریات پوری کرے گا. ہم نے ان کو دیا ہے اور انہوں نے کچھ ان کی مرمت کرائی ہے, اور ہم جو ہے نا یہ چاہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو یہ چلائیں گے اور اچھے طریقے سے جو ہے یہ ان کو کام یہ آئے گی, تاکہ جو ہے نا ایمرجنسی میں ان کا جو ہے نا وہ فرج یا ڈیپ فریزر یا جو جس میں یہ دوائی رکھتے ہیں تو ان کو یہ پورے طریقے سے جو ہے وہ کام آئے گی. ہم جو ہے نا کوشش کرتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں تاکہ یہ الفلاح ویلفیئر ٹرسٹ جو ہے نا وہ اس کو یہ کام آئے. مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عبدالرحیم موسوی ہے اور میں نائس لنک ٹرسٹ کا ٹرسٹی اور فلاح ویلفیئر ٹرسٹ کا جنرل سیکریٹری ہوں. اور میں آپ تمام لوگوں کا, جن لوگوں نے اس پروجیکٹ میں ہمارے ساتھ کام کیا اور ہماری مدد کی ہے, میں ان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے اوپر ٹرسٹ کیا اور اس پروجیکٹ کو کامیابی تک پہنچانے میں ہماری مدد کی, جس میں خاص طور پر سر فہرست ہمارے پکریٹ کے لوگ ہیں. عموماً لوگ یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کے لوگ جو ہے کام نہیں کرتے, تعاون نہیں کرتے, لیکن ہمارے ساتھ آج سے نہیں بلکہ کئی سالوں سے, گزشتہ 10 سالوں سے پکریٹ کا ایک اہم کام اور کردار اور تعاون رہا ہے. اور آج ہم اس تعاون کی ایک مثال اس پروجیکٹ کی کامیابی کی صورت میں دیکھتے ہیں. جناب بدر ابڑو صاحب نے ہماری بڑی مدد کی اس پروجیکٹ کو یہاں تک کامیابی میں لانے میں. اس کے علاوہ جو خاص کردار تھا جناب شمیم حیدر صاحب کا, جو ہمارے ٹرسٹ کے چیئرمین ہیں, بانی ہیں, جنہوں نے اس کا جو ہے نا یہ بیڑا اٹھایا کہ اس کو جو ہے کامیاب کریں.
میں ان کا شکر گزار ہوں اور ان تمام حضرات کا، اداروں کا، جنہوں نے اس میں ہمارے ساتھ تعاون کیا، خاص طور پر ICI کا